अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज इस वीडियो पर मैं रिएक्शन करने वाला हूं वो डॉक्टर इसरार साहब की है और इस वीडियो का टाइटल है क़यामत से पहले अरब खत्म हो जाएंगे। ये डॉक्टर इसरार साहब की 10 साल पहले की प्रेडिक्शन थी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह ने इस मग़ज़ूब अलैहिम कौम को, इस मलऊन कौम को क्यों अब तक छूट दिए रखी? मैं बता चुका हूं, ये बड़े अजाब के मुस्तहिक हो चुके थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में। छूट दी है, अभी तक है, बल्कि एक मर्तबा उभारा है। 1900 बरस के बाद उभरे हैं ये मेरे ख्याल से यहूदियों के बारे में बात कर रहे हैं। बालफोर डिक्लेरेशन 1917 सन 70 ईस्वी के बाद, तकरीबन 1900 बरस, 1850 बरस तो है ही कम से कम। फिर क्रिएशन ऑफ इसराइल 1948, 1967 एक्सटेंशन ऑफ इसराइल की बात कर रहे हैं, यरूशलेम पर कब्जा। ये सारा जो है क्यों है? अल्लाह ताला इस खैर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बेहतरीन हिस्से को सजा इन मलऊनों के हाथों दे रहा है। सजा क्यों? जो जुर्म उन्होंने किया था वही हमने किया। उन्होंने अल्लाह की किताब को पीठ के पीछे फेंका। नबदा फरीकुम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब किताब अल्लाह वरा ज़ुहूरिहिम, हमने अपनी पीठों के पीछे फेंका कि नहीं? कॉलोनियल रूल से आजाद हुए, कहीं इस्लामी कानून नाफिज किया, कहीं इस्लामी निजाम कायम किया। तो जो जुर्म उनका था वही हमारा है, और हम खैर उम्मत हैं, और हमारे में से खैर तरीन अरब है। उन पर अल्लाह का फजल, उनकी मादरी जबान में अल्लाह की किताब मौजूद है। हाँ जी। फिर उन्होंने अल्लाह के दीन को पीठ दिखाई। जो मुल्क आजाद हुआ कॉलोनियल रूल से, या उसने किबला कर लिया अपना मास्को की तरफ, या कर लिया वाशिंगटन की तरफ। किसी ने मक्के को किबला बनाया। ये बदतरीन सजा है। वैलुल लिल अरब मिन शर्रिन क़द इक़्तरब। और तिरमिज़ी शरीफ में तो यहां तक रिवायत है, मिन इक़्तराबि साअते हिलाकुल अरब, क़यामत के क़ुर्ब की एक निशानी यह भी होगी कि अरब हलाक हो जाए। एक हदीस में अल्फाज आते हैं कि हुजूर ने जब कहा ये होगा ये होगा ये होगा, ये बर्बादी आएगी, तो किसी ज़ौजा मोहतरमा, नाम में भूल रहा हूं, उन्होंने पूछा कि अरब उस दिन कहां होंगे? फरमाया अल अरब यौमइज़िन क़लील, बहुत कम होंगे। आखिरी खात्मा होना है यहूद का हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के हाथों। वो अजाब जो 2000 बरस तक उनसे टला रहा वो आएगा, और उनके रसूल ही के हाथों आएगा। लेकिन उससे पहले मुसलमानों पर यह अजाब आ रहा है, हॉलोकॉस्ट के दर्जे का अजाब आ रहा है। अलबत्ता हम पाकिस्तानी इसमें यूं समझ लीजिए कि वो तो खबरें मौजूद हैं अहादीस में, वहां तो जो होना है होना है। इतने इंसान मरेंगे, इतने इंसान मरेंगे कि एक परिंदा जो है उड़ता चला जाएगा, वो नहीं चाहेगा कि नीचे उतरे तो किसी लाश पर उतरे, उसे जगह नहीं मिलेगी जमीन खाली करके उतर सके। थक हार कर गिरेगा, मरेगा तो भी लाश के ऊपर गिरेगा। इतनी कत्लो ये अल्फाज है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल मलहमतुल उज़्मा अल मलहमतुल कुबरा। ये लास्ट क्रूसेड, ट्रम्पेट अखबार ने, मैं उसका फोटो स्टेट भी कभी आपको दिखा दूं, वैसे मेरे साथ है वो रिसाला ट्रम्पेट। द लास्ट क्रूसेड, उसकी तैयारी हो रही है। वो अल मलहमतुल उज़्मा और मलहमतुल कुबरा जो है वो आने वाली है। इब्ने माजा में उस कुबरा कहा है, अकबर का मुअन्नस कुबरा। मलहमा कुबरा सबसे बड़ी जंग, और मलहमा उज़्मा सबसे अजीम जंग। ये होगी और बहुत जल्द होगी। अब आखिरी बात ये अर्ज कर रहा हूं, करें क्या? कुछ करें भी कि नहीं? पहला काम तो यह है कि असल जिंदगी आखिरत की जिंदगी है। हाँ जी बिल्कुल। दुनिया में तबाही बर्बादी आ भी जाए, आखिरत बच जाए,
پہلا کام یہ ہے کہ ہر شخص توبہ کرے، لیکن توبہ توبۃ نصوح، توبہ کی تسبیح نہیں، آیہ کریمہ کا ختم نہیں، لاکھ مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت، اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ توبہ یہ ہے اپنی معاش کے اندر جھانکیے، اپنی معاشرت میں جھانکیے، جہاں جہاں اسلام کے خلاف کچھ نظر آئے پھینک دیجئے، نکال کر کاٹ دیجئے، بے پردگی ہے نکالیے، آپ کی کمائی میں کوئی حرام کا عنصر ہے ختم کیجئے، توبہ کیجئے، ابھی کیجئے، عملی توبہ۔ فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی ہو رہی ہے، ابھی شروع کیجئے، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جد و جہد، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین، بڑھیے آگے۔ اگر میرے اور آپ کے کیے کچھ نہ ہوا تب بھی کم سے کم میری اور آپ کی آخرت تو بچ جائے گی، عاقبت تو بن جائے گی۔ اخروی عذاب، سب سے بڑا عذاب، دائمی عذاب، اس سے ہم بچ جائیں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کے اندر ڈاکٹر اسرار صاحب پہلے پارٹ کے اندر انہوں نے یہودیوں کے بارے میں ذکر کیا کہ یہودیوں کے اوپر جو عذاب آنا تھا وہ وقتی طور پہ اللہ تعالیٰ نے ٹال اس لیے دیا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کے ان کی طرف آئے تو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نبی ماننے سے انکار کر دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب انہوں نے سازش کر کے نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنا چاہا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا۔ وہ قرب قیامت میں واپس آئیں گے اور ان کا خاتمہ انہی کے ہاتھوں ہوگا، کیونکہ ان کے اوپر جو عذاب وقتی طور پہ ٹل گیا تھا وہ آنا ہی ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ہی ان کا خاتمہ ہوگا۔ اور دوسرا انہوں نے مسلمانوں کے بارے میں ذکر کیا، خاص طور پہ انہوں نے عرب کے بارے میں ذکر کیا، ان کے ہاتھوں سزا دلوا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور جو مقصد تھا اس سے ہم لوگ ہٹ گئے ہیں، اور اسی وجہ سے اسی وجہ سے مسلمان آج کفار کے ہاتھوں ظلم و ستم کا شکار ہو رہے ہیں، اور خاص کر وہ عرب ممالک جو اس کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہماری تجارت کو کوئی فرق نہ پڑے، باقی جو کچھ ہوتا ہے اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں ہے۔ تو یہ اسی کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوں گے تو یہ کوئی چند ایک جو یہودی ہیں یہ ہمیں کنٹرول اسی طرح کرتے رہیں گے، پر ان کا اختتام جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو دنیا میں واپس آئیں گے تو انہی کے ہاتھوں ہوگا۔ اور لاسٹ پارٹ میں انہوں نے کہا کہ سچے دل سے توبہ کر کے اس راستے پہ چلو جس پہ اللہ تعالیٰ نے چلنے کا حکم دیا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے ہیں، ابھی ہم آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے فلسطینی بھائیوں کی مدد فرمائے، ان کے اوپر رحم فرمائے۔ امید ہے آج کی ویڈیو بھی آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ مجھے دے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔